हुई तारिक आमिर साहब, फारूक साहब ने तो जो कश्मीरी पंडित जो यहाँ हैं जो हलाकत हुई है उसके ऊपर अफसोस जाहिर किया, और साथ ही में कि उनको किस तरह यहाँ महफूज रखा जाए, उसके लिए कौन से इक़दाम उठाने की ज़रूरत है, उसके बारे में डिस्कशन हुआ। और फारूक साहब ने कश्मीर फाइल्स के बारे में भी ज़िक्र किया कि ये बहुत गलत है, इसको प्रमोट नहीं करना चाहिए, इससे नफ़रतें बढ़ती हैं। तो मैंने तो थोड़ा सा एलजी साहब को ये बताया कि ये इस वक्त खाली कश्मीरी पंडित जो हमारा राहुल भट्ट मारा गया, ये उसकी बात नहीं है। ये जो जनरल माहौल आपने जम्मू कश्मीर में बनाया हुआ है, पकड़ दकड़ का, कोई बात करता है, कोई जर्नलिस्ट बात करता है, उसको जेल में डाल देते हो। कल ही उन्होंने कोई 82 लोग जो हैं दूसरे जेलों में ट्रांसफ़र किए अंडर ट्रायल्स। बेचारे गरीब है, उनके घर वाले, वो कहाँ जाएंगे उनको वहाँ। कोर्ट केस लड़ना तो बहुत दूर की बात है, उनके पास इतने पैसे भी नहीं कि वो वहाँ जा सके। इसी तरह रोज़ रोज़ मुलाजमों को बरतरफ करना, तो मैंने कहा इससे तो माहौल सुधरेगा नहीं बल्कि माहौल बिगड़ेगा। जितनी भी मेहनत हम जमातों ने की थी, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस है, हम हैं या कांग्रेस है, जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ मिलके एक अच्छा माहौल बनाने की, जिसमें कश्मीरी पंडित धीरे धीरे अपने आप को सिक्योर महसूस करते थे। मगर जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पिछले 4-5 साल से पॉलिसी यहाँ अडॉप्ट कर रहे हैं, उसकी वजह से यहाँ के लोगों के दिल में इतना गुस्सा है, इतना डर है और खौफ भी साथ में है, जिसकी वजह से आपस में दूरियां बढ़ रही हैं। जब तक मैंने गवर्नर साहब से कहा, जब तक आप जो वाजपेयी जी का पन्ना नहीं खोलेंगे, वो किताब का जिसमें उन्होंने इंसानियत की बात की थी और जम्मू कश्मीर को इंसानियत के दायरे में डील करने की बात की थी, रीच आउट करने की बात की थी, तब तक अनफॉर्चुनेटली राहुल भट्ट जैसे जो हमारे बच्चे हैं हमसे बिछड़ते जाएंगे। इसलिए आपको अपनी पॉलिसी चेंज करनी चाहिए और उसी से जम्मू कश्मीर का जो मसला है, जो यहाँ की मुसीबतें हैं, उसका कुछ हो सकता है। ये मैंने उनको तफसील से बात बता दी। मैंने कहा कि हमारा जम्मू कश्मीर वाहिद एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट है और हमने ये सोच के हाथ मिलाया था इस मुल्क से कि हमें अलग तरीके से ट्रीट किया जाएगा, बेहतर तरीके से ट्रीट किया जाएगा, स्पेशल तरीके से ट्रीट किया जाएगा। मगर जो हमारे साथ हो रहा है उसमें हम लोगों का दम घुटता है। यहाँ पूरा जो है दबाव करके रखा हुआ है, किसी को बात करने की इजाज़त नहीं है। मैं जाना चाहती थी राहुल भट्ट के वहाँ जो वहाँ प्रोटेस्ट हो रहा था, वहाँ जाना चाहती थी, मुझे वहाँ जाने नहीं दिया गया। इससे पहले हरमैन शुपियन में एक कश्मीरी पंडित, उस पर अटैक हुआ था, उसके घर जाना चाहती थी वहाँ। तो कहीं हमें जाने नहीं, हमें तो गम में भी शरीक होने की इजाज़त नहीं है, खुशियों की तो बात बहुत दूर की है। तो मैंने ये ऑल जो ओवरऑल जो है उसके बारे में मैंने बात की उनसे कि ये खाली एक कश्मीरी पंडित जो हमारा, और कश्मीरी पंडित हमारे जिस्म का हिस्सा है। देखिए जो लखनपुर से वहाँ है उनको दर्द होने में टाइम लगेगा, मगर हम जानते हैं कि कश्मीरी पंडित हमारे लिए क्या माने रखते हैं। मैं जानती हूँ और मैंने सुना ये राहुल भट्ट कितना अच्छा लड़का था, कितना अच्छा ये सबके साथ इसका व्यवहार कितना अच्छा था, मगर चढ़ गए ये बीजेपी के, ये जो नफ़रत वो फैलाते हैं, ये जो उन्होंने पॉलिसी अडॉप्ट की है पिछले 3-4 साल से, उसकी भेंट चढ़ गया ये। और अभी भी इन इंसिडेंट्स को वो पूरे मुल्क में इस्तेमाल करते हैं मुसलमानों के खिलाफ और नफ़रत फैलाने में, और उनका कोई मकसद नहीं है। अदरवाइज़ मेरे वक्त में 2016 में जब यहाँ अनरेस्ट था, या उमर साहब के वक्त में जब 2010 में अनरेस्ट था, किसी कश्मीरी पंडित को नहीं मारा गया, बल्कि मैंने 1.5 साल कश्मीरी पंडितों को अपने घर में बैठ के उनको तनख्वाही दी। हमने कहा अगर आप सेफ फील नहीं करते हो, अभी आप बैठिए जहाँ बैठना चाहिए, हम आपको तनख्वाह दे देंगे। तो इस किस्म के इक़दाम हमने अपने वक्त में किए। आज हमें समझ नहीं आता है, ये तो चिल्लाते रहते हैं, दिख रहा है वो द रूफ टॉप्स के हमने कश्मीरी पंडितों के लिए ये करना है, वो करना है, 370 हमने ख़त्म किया, ये किया, मगर नीचे मिला क्या? यहाँ के लोगों को क्या मिला? कश्मीरी पंडित को क्या मिला? बल्कि उसके जान तो जोखिम में पड़ गई तब से आज तक। मैडम दूसरी बात, देखिए ये जो बार बार टूरिज़्म की बात करते हैं कि टूरिज़्म है तो इसलिए नॉर्मल सी है, या जैसा अभी वो संजय तिक्कू जी ने बहुत अच्छी बात कही कि ये बाहर से एम्बेसडर्स को लेके आते हैं, उनको डल की सैर कराते हैं, उनको बोलते हैं सब कुछ ठीक ठाक है। सब कुछ ठीक ठाक नहीं। जैसे मैंने पहले भी कहा, जो हम लोगों ने मेहनत की थी, चाहे वो एनसी है, कांग्रेस है, पीडीपी है, यहाँ सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ मिलके एक माहौल बनाया था कि अब कश्मीरी पंडित को मारा नहीं जाता था,
آپ نے دیکھا 2010 میں پیک انریسٹ، آپ نے 2016 میں دیکھا پیک انریسٹ، مگر کوئی خدا نہ خواستہ کلنگ نہیں ہوئی۔ مگر جو یہ اس وقت انہوں نے ماحول بنایا ہے، خاص کر کشمیر فائلز بننے کے بعد، جو انہوں نے نفرتیں لوگوں کے دلوں میں ڈال دیے ہیں، جو بالکل ایک نیریٹو کے ساتھ یہ مائنڈ سیٹ چینج کرا، اور انفارچونیٹلی جو میڈیا ہے، جیسے کل مظفر شاہ صاحب نے وہاں بتایا گورنر صاحب کو، کہا یہ جو میڈیا شام کو 4 گھنٹے ہندو مسلم ڈیبیٹ کرتا ہے، اس سے اور نفرتیں بڑھ رہی ہیں، اور اس کا اثر ہمارے جموں کشمیر پہ ڈائریکٹ پڑتا ہے۔ جب آپ مسلمانوں کو نشانہ بناتے ہیں، ان کے گھر توڑ دیتے ہیں، ہمارے مسجدوں کو جو ہے دن بدن بابری مسجد بنا کے شہید کر کے وہاں کچھ اور بنانا چاہتے ہو، تو اس سے کشمیر میں ڈائریکٹ امپیکٹ پڑتا ہے، اور یہاں لوگوں میں اور دوریاں بڑھتی ہیں۔ تو فاروق صاحب نے ابھی اسی بات کو تھوڑا سا دہرایا تھا کہ اب یہ کشمیر کی بات نہیں ہے۔ کووڈ جب ہوا تو کہا مسلمانوں نے کووڈ پھیلایا ہے، اب خود ہی بتائیے اس سے بدتر اور کیا ہو سکتا ہے۔ انفارچونیٹلی جو انہوں نے وعدے کیے تھے کہ ہم سال میں 2 کروڑ نوکریاں دیں گے، انہوں نے کہا تھا ہم مہنگائی کو کم کریں گے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم باہر سے 15 لاکھ روپے لا کے غریبوں کے اکاؤنٹ میں ڈال دیں گے، تو اس کا الٹ ہو گیا۔ مہنگائی تو آسمان کو چھو رہی ہے، دال چاول کھانا بھی غریب کے لیے مشکل ہو گیا، نوکریوں کا تو نام و نشانی نہیں ہے، بلکہ ہمارے یہاں تو نوکریوں سے لوگوں کو نکالتے ہیں۔ تو ان سب سوالوں کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، اس لیے لوگوں کا دھیان ہٹانے کے لیے یہ تو ملک میں جو کانگریس میں جواہر لال نہرو سے لے کے ڈاکٹر منموہن سنگھ تک جتنے بھی ملک کے اثاثے بنائے تھے کانگریس نے، وہ سب بیچ رہے ہیں۔ اتنے ہمارے ملک کے اندر مسجد بھی ہیں، مندر بھی ہیں، گردوارے بھی ہیں، ہو سکتا ہے ان کو مسجد میں ہی بھگوان ملتا ہو سکتا ہے نا۔ تو اگر ان کو بھگوان ہماری مسجد میں ملے تو اچھی بات ہے نا، اگر ان کو بھگوان مل جائے ہماری مسجد میں تو اچھی بات، ہم تو کہیں بھی سر رکھیں گے تو اللہ تو ہمیں وہیں مل جاتا ہے۔ میڈم جیسا آپ نے کہا کہ 1.5 سال آپ نے 2000 میں کہتی ہوں، میں تو ان کو ہاتھ جوڑ میں نہیں سکتی، کیونکہ ہمارے اسلام میں ہاتھ جوڑنا گناہ ہے، مگر میں ان کو بولوں گی آپ ہمارا حصہ ہو، آپ ہمارے جسم کا حصہ ہو۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ کو بہت نقصان ہو رہا ہے، اس وقت بھی نقصان ہوا ہے، پر ہم نہیں چاہتے ہیں کہ آپ واپس جائیں، بلکہ میں نے گورنر صاحب کو بولا یہاں ماحول چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ یہاں یہ جو آپ نے دباؤ کی راجنیتی شروع کی ہے، پکڑ کے لے جاؤ، جیل میں ڈالو، باہر کے جیلوں میں یہاں کے لوگوں کو لے جاؤ، نوکریوں سے نکالو، اس پالیسی کو چینج کر کے انسانیت کی پالیسی اڈاپٹ کر لیجئے، تاکہ جو ہمارا کشمیری پنڈت بھائی مسلمان آپس میں مل جل کے رہ سکے، ایک دوسرے کو سیکورٹی کی ضرورت نہ پڑے۔ شعیب گنائی ہے، اس سے پہلے پاندوشن میں شاہد، تو ان کو تو کہتے ہیں کراس فائر میں مارے گئے، اب تو لوگ بیچارے بات بھی نہیں کرتے ہیں، ان کو پتہ ہے ہم بات کریں گے، پروٹیسٹ کریں گے تو ہم کو پی ایس سے لگا کے جیل میں ڈال دیں گے، اب تو لوگ اسی پہ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ ہمیں ڈیڈ باڈی واپس مل گئی۔ تو میں تو چاہوں گی کہ اگر کل کراس فائر میں شعیب گنائی مارا گیا، اس سے پہلے پاندوشن میں شاہد مارا گیا، تو امیجیٹلی اگر یہ تو ان کی غلطی ہے اگر کراس فائر میں کوئی مارا گیا، اور ہمیں نہیں پتہ ہے، کیونکہ وہ جو ترک وانگام والے ہیں وہ کہتے ہیں وہ کراس فائر میں نہیں مارا گیا، بلکہ وہ ایلیگیشن لگاتے ہیں کہ اس کو پکڑ کے لیا گیا اور اس کے بعد اس کو کہا ہاتھ کھڑے کرو، ہاتھ کھڑے کرنے کے بعد اس کو گولی مار دی گئی۔ دیٹ از واٹ دے آر سیئنگ، جو ہم سننے میں آتا ہے، جو ایلیگیشنز ہیں۔ تو ہم تو کہیں گے کہ ان کو بھی نوکری ملنی چاہیے امیجیٹلی، ان کو کمپنسیشن ملنا چاہیے، اور اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ دیکھو میرے بھائی، میرے کہنے سے یا آپ کے کہنے سے تو یہ تو الیکشن کریں گے نہیں، یہ الیکشن تبھی کریں گے جب ان کو اپنا وہ جو ان کا اپنا ایجنڈا